أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام على البشير النذير السراج المنير الذي دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين بمقدمه الفداء. أما بعد، قال مولانا أبا عبد الله الحسين عليه السلام: إني لا أرى الموت إلا سعادة والحياة مع الظالمين إلا برما. سامعين محترم، محرم الحرامي نس مولا واقع ابا عبد الله الحسين علیہ السلامی ذکر پو نہضت حسینی ذکر پو تحریک حسینی تذکرو دنیای کونا کونی کا تمام عاشقان ولایت و امامت سے تمام راہیان حق سے بینیت اور ہر ایک سے زہرائے مرضیہ لا مختلف انداز کا پرسمنیت اور جامع من کائنات نو مثل مت پیت پی دے عظیم المرتبت ہستیوں مصائب و اعلام نا 1,24,000 انبیاء تاریخ نتھون نارے نا ختمی مرتبت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بال ابا عبداللہ الحسین دی فاجعہ بال لیان دی واقع او تھونت لہذا چام چے براند ہنارے چام چے نو حزس نارے چام چے فریاد دہزر رزس نارے کم ان لیکن عزیزان محترم دی براند میں اتپوں نو حاضر بے اتپوں
पुरसदारी ब्यायत पे पौन लेकिन अजीम अमल चिकिन खुरी जगह का इंतहाई कीमती अमल इन रब जुल जलाल खुशनुदियत पे अमल इन लेकिन दोनों यम्बो यम्बो या नंगला दिन हजत पे खना दे तहरीक पे खना दे काफिला भी खना या नंगला से दरअसल मरगोशत कि आया अबा अब्दुल्ला अल हुसैनी तज़किरो मातमदारी चोइना आया अबा अब्दुल्ला अल हुसैनी जिक्र पबी हक पो नो हाख्वानी भी चोइना या अबा अब्दुल्ला अल हुसैनी दे जिक्र पबी पसे पर्दया से हकायक पे पिन अइमा मासूमीन से अगर ताकीद दस दरस नारे आया सिर्फ वायत पो चल बसपिना आया सिर्फ सीना जनी भी आयत पो चले बसपिना यकीनन मेन बल्कि करबला दरस करबला या नंगला चिबा से जिंदगी भी आयत पिंजरबो करबला या नंगा चिबा से रब जुल जलाल नदर से मुलाकात ब्यायत पे उसलूब पो ची तरीक़ी खत्तेन जरे अगर या नंगा सिफ्ता जरे रसनारे चल बिन जरे रसनारे दे वक़ल या नंगा करबला एक ना दरअसल मरगोशत ये खत्म अल्लाह अहदाफ आशुराए हुसैनी न गुंदे मुख्तसरन चिक पो बयान सोस कि रज़ाए परवरदिगार पो चौकपत अव्वलीन हदफ अबा अब्दुल्ला अल हुसैन पुचिन रसनारे रज़ाए परवरदिगार इन पा लिजा रज़ल्लाह रिज़ाना अहलल बैत गुंदे इतखदमल्ला बयान सोस और दिरिंगासी मौला व आका अबा अब्दुल्ला अल हुसैन अलैहिस्सलाम इफ़ आपके फदमचन कलाम खुरी खुतबात कुनेना सले इतखदमल्ला थंचुक बहुत कोशिश बत इंशाअल्लाह खुदा से चला फुर्सत में जरा दसनारे मुहर्रम आखिर तक दिस सिलसिलो जारी खट पे और गरी कम इल्मी हिसाब का हसब इस्तिताअत की खदमत थंचुक बहुत कोशिश बत करबला दर से इज्जत या नंगल मिनत करबला से दर से हमियत या नंगल मिनत मौला अबा अब्दुल्ला अल हुसैन इसी कसल भी दे इन्नी ला अरल मौत इल्ला सआदा वल हयात मअ ज़ालिमीन इल्ला बरमा सआदती का दुनिया एक नर गल्ब युत्पो नी फरी बाइस इफ्तिखारिन नी फरी गल्बाइन ज़ालिमीन तहत अशराफ दुख से ज़ालिमीन बेअद से ज़ालिम न यम्बु दुख पो युत्पो पते जिंदा दुख पो पते दुनिया एक न इज्जत का शायद पो नी फरी गल्बाइन दी मौला से चिच्ची जरब चल बिन मौला से यान अंगल दो समझाई बिन कि ना मिसा अगर दने राह चिकिया नंगे सामने ओनु कि दे राह पे या नंगा से जालिम मुआविनत बेंची दुनिया का दुख पोचलता या नंगा से हक ना हकीकत बयानी बसे दुनिया का गल बोचले दिन इसको ना अगर या नंगला दे राह इसके ngati सामने हो जरे जसनारे दे वकल लगाल लंप या नंगला चेज बार गोस्पिन आया जालिम न दसे चिक्सों से जालिमी अबाई उक्तु दुख से जालिमी तहत अशराफ दुख से जालिमी ज़ेर निगरानी दुख से यानंगा से जालिम थच्चु गेंची खो बेहजर फिलस पर बेंची खोला रन को मिरन में फिलस कुनी शिदने यानंगा थागनी याक से अगर चिदर जुल्मी खिलाफ फांसदर बयानंगला मलदन नसा यानंगा से हक व हकीकत पुज़बुन याक से दे जालिम पे छन लदुक पर यानंगी फरिद गलबाइना या नंगासी हक बयानी बसे या नंगासी हकीकत दुनिया ल मोजिन को चुक से या नंगासी इलाही हुक्म पो दुनिया ल थन चुक पा फरी अदालत पो या नंगासी ngati मानवियत पो या नंगासी बरकरार यख से या नंगा दुनिया खना शायद पे या नंगी फरी गलबाइन यकीनन अगर
दुसे यानंगी दौर पे नुंगा तेस्ता हजरत स्नारे चाम न चाम पोयत कि जालिम कुन थक चुक से सोसे रिज़्क़ी राह खोनी चल क्यों मचलत सोसे रिज़्क़ कुनी मंबा पो रिज़्क़ कुनी तसो जालिम दे हुक्मरान कुन इंसान से या वो भरे चाम चे दुनियाए नु जुल्म सोंदर रजस्नारे दे जालिम हुक्मरान कुने खिलाफ खोन लफ्ज़ चिक ज़रबंगन ममेद चाहेंगे ममेद चाह ज़रबन खोन जालिम कुन न यंबोयत खोन ला इज्जत ज़िंदगी गोस्तमत बल्कि खोन तहत अशराफ दुख से जिल्लत ज़िंदगी नु दुख से खोन से खुद ज़िंदगी याद चंद दिन ज़िंदगी चाह भरे खोन से जिल्लत पर खोन कबूल बेर धोला अल्लामा इकबाल से दे गुरोह पर चिजरत ए ताहिर लाहौती उस रिज़्क़ से मौत अच्छी जिस रिज़्क़ से आती हो परवाज में कोताही कि यहाँ रब जुल जलाल रोल्ला फुरबयत पे रब जुल जलाल मुलाकाल लगवायत पे लंपुस गगन च अगर याल रिज़्क़ थोड़ा जरसनारे दर रिज़्क़ पे पता संगन च याल गल बाइन बेहतर इन दर रिज़्क़ पे जो पता याल मुर्दार चीज़ों से यहाँ इज्जत का दुनिया है कनर गल पे यार पर बेहतर इन इज्जत हमियत चाम च मकामत पिन जरबो या नंगा से अइमे मासूमीन अलैहिमुस्सलामी ज़ात अक़दस कुनि रुल्लता हज़रत अस्नार देन या नंगा पतगत अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन अलैहिस्सलाम इन्नी ला अरा अल मौत इल्ला सआदा वल हयात मअ ज़ालिमीन इल्ला बरमा जर कसल भी सन्नारे सुयकन लपिंदियो अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन ना अली इब्न अबी तालिब कन अली इब्न अबी तालिब दरसगाह न लपिन या वो फिर मौलाए कायनात से कसल भी कि सुचगी से इज्जत का अगर जिंदगी भी हम मचा हज़रत अस्नारे खुदावंद आलमी जो को दुनियाए नुस दलील और रुसवा में से फंगे गैर खुदाई का ना इज्जत चाहना दवा कल्ला को दुनियाए नु खुदावंद आलमी को रुसवा में से फंगे लिल्लाहिल इज्जतु वलिर रसूल वलिल मुमिनून इज्जत को खुदाई फरियत पिन रसूल फरियत पिन मुमिनीन कुने फरियत पिन अगर मुमिन पलो खुरे इज्जत मशे जरे रसनारे खो इज्जत को गैर खुदाई इस्तगवे का चले सो रसनारे गैर खुदाई गोए का चले सो जरे रसनारे दवा कल्ला खुदावंद आलमी से को खुरी का फंगत दबी नतीजे नु चुगत को जलील रसवा हुए अजीजान मुहतरम लिहाजा इज्जत यानी गल करबलाई खना इज्जत दरस्त होबत खुद हजरत याकूब अला नबीना इस फ्यापोसा पैगंबर गिरामी इस्लामी से कसल भी होता हजरत दाऊद ला खिताब सुन लो कि दाऊद इज्जत पुजर जसनारे खुदाई खना चल सुल्तान कुन खना सल्तनत खन कुन खना मचल अगर सल्तनत खन कुन इज्जत चले जसनारे खो रुसवा गायत पे पिन अगर यहाँ नंगा से बंदगान इलाही कना इज्जत चले जसनारे खो ख्वा यहाँ चिकन इज्जत मोहताज बचाना खो यहाँ नंगा इज्जत बच्ची मिनट आदम अज बेबसरी बंदगी आदम कर बेबसारती वजह से का अदब बसारती वजह से का बंदा ख्वा तो बंदा ची खोज बंदगी भी अलग से आदम अज बेबसरी बंदगी आदम कर गोहरे दाश्त वले नजर कबादो झम कर खो गोहर चिकन पा गोहर नायाब चिकन पा लेकिन खो से कबादो जमी दरमियान खो खोनी चमचगिरी में से खो खुरी दे गोहर पर खो से चिबस खराब में से फांस गोहरे दास वले नजर कबादो जम कर यानी दर कुए गुलामी जिस सगा बदतर शुद जब गुलामी ने थन पीगने को खिपद से बदतर गए यानी दर कुए गुलामी दस्ताबु में युक पीगने को खिपद बदतर गए मन नदी दम की सगे पीछे सगे सर खम कर गलतों में की खिंची से यां खिंची सामने गोश लेकिन इंसान चिने इंसान चिकन सुख की खोखरे इज्जत चलवा फरी ख्वा चोख या इंसान ची सामने कोसी गोस गए इज्जतो हमियतो रहमत बयानंगा से खुदाई जात पे खन चल बरगोस पिन अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन इसे छोन कसल मबी फिन इन्नी ला अरा अल मौत इल्ला सआदा खुदा से इज्जत मिन सिया वो भरे ता क़यामत तक अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन मी तक को इज्जत गलन मसोस
अबा अब्दुल्लाह हुसैन मीतक को ता क़यामत तक इज्जत खलन मसूस और दवी मद्द मुकाबिल कुल लयान गासिल तहजर स्नारे दोनी मीतक चिगारियो अजीज़ान मोहतरम करबला या नंगासी मातमदारी ननो हदारीन चा मुनहसर मबस करबला दर्स इज्जत इन करबला दर्स हमीयत इन करबला इन दर्स इशन यत पिन लेकिन इंशाअल्लाह इते खदमल रे बस बयान दायत लिहाजा मौला वाका अब्दुल्लाह हुसैनी दी फरमोचन कलाम को भी पेश नजर या नंगासी इज्जत की जिंदगी भी चल बरगो से दीन मुबीन इस्लामी से बंदगान इलाही चाम से इज्जत ची मिन सत्या खत्मी मर्तबा दी सीरत ले यानगा मुताले ताजर जसनारे कि शख कुने न जसे पैगंबर गिरामी इस्लाम मस्जिद नबवी रल शख्सियत दवकल्ला बुजुर्ग ची खुरे सामने न गोने दवकल्ला पैगंबर गिरामी इस्लामी से आरामी का गुम्बोलनत हत्ता कि फ्याकपो बिटेम्पो बिजावे टेम्पो पछोंची गोरगोर रे मस्जिद नबवी शपंदा वकल्ले में उनसे सवाल बत या रसूल अल्लाह या चा दिरिंग गोरजू जस कसल भी उसके ngapate buzurg chingi सामने ओंगने पंगल मुनासिब मशस खोए इज्जत पदो इन पे की खो उम्र लिहाज को ngapate छरमैन पर लिहाज खोए इज्जत लिहाज यक्से ngaसी खो पद दुनु गंबा मतास सवाल बेखन कुनी सवाल बस या रसूल अल्लाह दो मुसलमान में जुदो यहूदीन पैगंबर गिरामी इस्लाम तो दीन मुबीन इस्लाम दीन फितरत इंसानी से जित तकाजा बदरजसनार दीन मुबीन इस्लामी यानंग अलियो सफायत पेपिन लिहाजा इंसान पैगंबर गिरामी इस्लामी से इज्जत यानंग अच्छी बस मिन इंसान अच्छी इज्जत यत पेपिन जरबो यानंग तंस लिहाजा ngатang से ngatillaख पीखा ngatan तो बंदगान इलाही सामने ngatan से ngati इज्जत बुखा के नु मिलाई यानंग मिबार को से इते वक़्त ना ज़्यादा लनमत नामिसा मौला अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम कन बेअत तलब यौम न दव कल सयानंगी मौला से कसल बिस अला इन अद्दाई व इब्न अद्दाई قد ركض بين اثنتين السلة والذلة وهيحات من الذلة دنا جائز أتنا دنا جائز أتي بوسي نيكنا لم نستلت عزتك الدنيا كان القلب يطبو يا زلتك كون بيعد بيطبو هيحات من الذلة زلت غير دسه كوسو تغريت بيت من غير عزت دار غير عزت مالك عزت دنيا لا اگر قلب استغو زر سنار غير استغو عزت استغو بنا فتح الله بنا يختم غير كنا غير زري كد الدنيا بكل بسو بين غير زري كد الدنيا تمام غايت بيت بين بنا أهل بيت النبوة غير نبوة قراني مالكين أزان محترم لہذا حسینی سے کبھی ذلت قبول گویت پوت پول کو آمادہ گوامین یا لنگوزین یو دنی محرم انگس کربلائی قافلو دنی کربلائی نو داخل گونیت ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام نامسا کربلائی مقام پہ کتھن من دے وقل روایت نو بیان سوس کہ ابا عبداللہ الحسینی سواری بوسی گمبی کھنو گمبا ملنس ذوالجناب بوسی گمبی کھنو گمبا ملنس روایت چنگے نو بیان بس کہ ابا عبداللہ الحسین سے بنی اسد پون لتس لو کہ دے زمین پہ می تخ پون اچھی ضرورت دو حق اللہ ضرب سولو يسمى نينوى دي زمين پر نينوى زرت الله هو اسم آخر دنيا میں تاس چاہتا دوق اللہ زر اللہ يسمى شت فرات دول شت فرات زرت
كسل بيوت الله اسم آخر يدل يا ميتاخيتا دوا قلقون زر الله يسمى غاضري يا دول غازري يزرد دوا قل أبا عبد الله الحسين سي كسل بيوت الله اسم آخر كادب لا ويا ميتاخيتا دوا قل زرد يسمى كرب وبلا نسمين بلا كرب بلا الله أكبر نامي سكربو بلاي ميتا بقواتك نار أبا عبد الله الحسين سي قابل لحكم من الله ها هنا محط رحالنا ها هنا يسفك دماؤنا ها هنا يهتك حرمتنا يا زمين بوين كديك غي حرمت كني غي محرمات كن پامال غايت بيت زمین پيو ان يا زمين پوين غي شقن جمت بزمين پيو ان يا زمين پغي دفن غايت بجغو ان الله اكبر أبا عبد الله الحسين دي روايت کے مطابق روایت کے مطابق بیان سوز نام سا ذوالجناس دین گمبا ملن منا أبا عبد الله الحسين سي کربلائی زمین پہ کنا چنچلن تربلو تربسن إنا لله وإنا إليه راجعون ذلك سلم قد اور خیمہ انستدزر حکم بد الله أكبر أبا عبد الله الحسين سي خيمة انستدزركم بده خيمة قام النسب قده قام خاموشي كعجيب بطريقة كسوسوسي خيمة ونقده وقت جدنا ونقده كي جناب زينب كبرى سي أبا عبد الله الحسين لسكت زرده مولا الشخصي الله أكبر أبا عبد الله الحسين سي كسل بيونده ستريمو چوچو زينب داخسن چوك نتا دي كدوكسد يعني شومي كسكت چازرس دوق الله زينب كبرى سي كسل بيونده نا سكينة فامن كريت با دوق الله مربو تلبيجي كوسا زينبي شكلمي نقوار اختر الله أكبر الله أكبر جناب زينب سے بیان بیاچنا جناب أبا عبد الله الحسين صبر بهانة وشمت الله دوق الله زينب كبراسي زمين كربلاء بين سچك لن نتبع رغبتك نتك أصل بمده ميمو حسين غلط زمين بين ايد خون ببتي عمر عزد الله أكبر البدل بمندقة استطبع بددنك أبا عبد الله الحسين سي بني أسد باوني كانت زمين پلن الله زمين پلن ببالا ينكم الله دي يبد لكن شرط چك ایک تانگ ده شرط كونه نچك بدو إنه di jabi ka ngaye dafun so bi balla suci ngai mi tahle ci su shar go bar go chale honar de wakala ngai khabr nishan gun ko lal ton Allahu akbar misra jiga بني أسد ببصون لسكت ذريكم الله كيوي بالله زر الله يزيد ذكر ملعون نجس ارغبم كن دفن بس بالله غير غبم كن دفن بكن ميغواد دوا كلا غير غبم كن كدا غير غبم كن دفن بيال كدان دفن بيال غسبين الله أكبر فرياد بنچي بني أسد ببصون غوان بستم كلسكت ذريكم الله غيز سناره زهراء مرزية سيدة نساء العالمين بوچستون نئے دی زمین پہ گد بے ظلم و बेजो बेगो बेगोर कफन खड़पेत पिन लिहाजा गायल अगर किते बुसा मन शिक्सर जसनारे किता हो संगाय दफन बेस अल्लाहु अकबर नमाल बल बिस्कुल लस्कत जरे क्यों गल्लो अल्लाहु अकबर ले बल बिस्कुन अगर किते चरमा बुसाउन किते बुस्टम कुन जालिम सुनो बिस्तर शिक्सा गाय दफन बेस जसनारे कितंग बा सन्मो बे तरीके का होसना किते واحد كنا نصلي نغير كم كنا كتاز سوا
इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन व सयअलमु अल्लज़ीना ज़लमू अय्य मुनक़लिबिन यनक़लिबून वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन। परवरदिगार अंगैद कलील इबादत पेर दरगाह रन में तो इबादत चुको चुकिया अल्लाह। परवरदिगार दुनिया ये मोहब्बत मोहम्मद आले मोहम्मद आखिर शफात मोहम्मद आले मोहम्मद नसीब हो चुकिया अल्लाह। परवरदिगार हाज़िन नाज़िन गा क़स्मतन गा हाजात ने बराबर हो चुकिया अल्लाह। परवरदिगार शायान अमीर अल मोमिनीन जान माल इज्जत आबरूयां हिफाजत बसिया अल्लाह। परवरदिगार आज़ादारान सय्यदुश शुहदा या हिफाजत बसिया अल्लाह। परवरदिगार अलम इस्लाम या बुलंद गुच किया अल्लाह। अलम कुफ्र व निफाक या नाबूद गुच किया अल्लाह। परवरदिगार दाइश तालिबान अल कायदा सफ़ा हस्ती या नाबूद गुच किया अल्लाह। परवरदिगार मुदाफ़िआन हरम अहल बैत या फतह व नुसरत शज़्द बसिया अल्लाह। परवरदिगार गुनाहगार खताकार परवरदिगार ज़िक्र अब्दुल्लाह बरकल गुनाह फदर गुजर शज़्द बसिया अल्लाह। परवरदिगार अमाल कुल हस्तकल तासंग मरहुमीन कुल गरीक़ रहमत गुच किया अल्लाह। परवरदिगार आक़िबत गुच किया अल्लाह। परवरदिगार नवाज़ को इज्जत इफ़्फ़त हया चुकिया अल्लाह। परवरदिगार जवान कुल जवानिया कसीरत अलबदरुत नसीब गुच किया अल्लाह। परवरदिगार कल मुतहर खुशूद गुच किया अल्लाह। इमाम ज़मानी ज़ुहूर या ताजील शज़्द बसिया अल्लाह। खुलिफ़ अपने का आवान अंसारी मिता सन गुनहगार कुनी मिता कुन से शामिल हाल गुच किया अल्लाह। परवरदिगार अंगाइद कलील इबादत पेर दरगाह कबूल मंजूर गुच किया अल्लाह। बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।